मसीह के बाबरकत और जलाली नाम में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद आप सबको बरकत दे और खुदावंद अपना चेहरा हर वक्त आपकी तरफ मुतवज्जो रखे। तो जितने भी इस वक्त ग्रेस ऑफ गॉड चैनल को वॉच कर रहे हैं, उन सब के लिए ये पैगाम है खुशखबरी का। और सबसे बड़ी खुशखबरी दुनिया में कोई नहीं है कि मेरा और आपका यीशु मसीह सलीब पर मोआ और फिर कब्र में उतरा और फिर तीसरे रोज यीशु मसीह कब्र से जी उठा। ये सबसे बड़ी खुशखबरी है। सो आज हम सातवें कलमे को सीखेंगे, जिस तरह हम सीख रहे हैं कलमात को। और आज हम खुदा के इस जिंदा कलाम में से मेरे चीज़ों सीखेंगे सातवां कलमा जो है वो हमें क्या सिखाता है और ये क्यों मेरे यीशु मसीह ने सलीब पर इस कलमा को बयान किया और इस कलमे की खासियत क्या थी। इस कलमा की जो खासियत थी उसके बारे में हम बाइबल में से सीखेंगे कि ये क्यों मेरे 23 और उसकी वर्ष जो है हम 44 से लेकर 46 तक पढ़ेंगे। और इसमें मेरे चीजों जब हम बाइबल मुकद्दस में पढ़ते हैं तो लिखा है कि फिर दोपहर के करीब से तीसरे पहर तक तमाम मुल्क में अंधेरा छाया रहा और सूरज की रोशनी जाती रही और मकदस का पर्दा नीचे से फट गया। और फिर यीशु ने बड़ी आवाज से पुकार कर कहा, ऐ बाप, मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूं। ये कहकर दम दे दिया। खुदा के कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। आमीन। सो मेरे चीज़ों, आज हम बाइबल मुकद्दस में सीखेंगे कि ये पेशन गोई, और ये कहाँ इसकी पेशन गोई की कि ये कलमात जो है वो मेरे और आपके मसीहा ने इनको बयान किया। और ये कलमा जो है भरोसे का, ये कलमा है किसी पर भरोसा करने का, ये कलमा है किसी पर इत्मीनान करने का, ये कलमा है किसी पर तवक्कुल करने का कि हम किस पर तवक्कुल कर रहे हैं, हम किस पर भरोसा कर रहे हैं और अपनी खास प्रॉपर्टी जो है वो उसके हाथों में सौंपते हैं। और यीशु मसीह ने मेरे चीजों अपने बाप को उसने ये अपनी रूह सौंपने का ऐलान कर रहा है कि मैं ऐ बाप अपनी रूह जो है वो तेरे हाथों में सौंपता हूं। सो हम इसकी पेशन गोइयों के बारे में देखते हैं कि ये कलमे की जो पेशन गोइयां हैं वो हमें कहाँ पर मिलती हैं और इसकी जो वजाहत है फिर ये कौन लोग कर रहे हैं। तो आए एक हवाला हम देखते हैं। यहां दाऊद जो है उस एतमाद को, उस भरोसे को बयान करता है और वो फरमाता है कि ऐ खुदावंद, मेरा तवक्कुल तुझ पर है। 31वें ज़बूर में वो कहते हैं कि ऐ खुदावंद, मेरा तवक्कुल जो है तुझ पर है। और बगैर तवक्कुल किए, बगैर भरोसा किए हम किसी को अपना जो है वो हम राज नहीं बना सकते, हम किसी को अपनी प्रॉपर्टी सौंप नहीं सकते। ऐसे शख्स को सौंपेंगे
जिससे हम जल्द जो है वो वापस भी ले सकें। ये किताब उसका 22वां ज़बूर है और इस ज़बूर में दाऊद जो है फरमाता है कि ऐ मेरे खुदा, ऐ मेरे खुदा। यहां भी वो अपने खुदा को, अपने खालिक को मेरे चीज़ों पुकार रहा है और फिर वो कहते हैं कि हमारे बाप दादा ने तुझ पर तवक्कुल किया, उन्होंने तवक्कुल किया और तूने उनको छुड़ाया। आमीन। तूने उनको क्या किया? छुड़ाया। और उसे छुड़ाया जाता है और उसे कहा जाता है छुड़ाने के लिए जिस पर हमारा तवक्कुल होता है, जिस पर हमारा भरोसा होता है। और दाऊद कहता है कि ऐ खुदावन, तूने मुझे छुड़ाया है। इसी तरह मेरे चीजों हम देखते हैं 31वें ज़बूर की जो 5वीं आयत है उसमें फिर दाऊद कहते हैं कि मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूं। मैं अपनी रूह जो है वो तेरे हाथों में सौंपता हूं। और जहां यीशु मसीह सलीब पर कह रहा है कि मैं अपनी रूह जो है वो बाप के हाथों में सौंपता हूं, और कहता है कि ऐ बाप, मैं अपनी रूह जो है वो तेरे हाथों में सौंपता हूं। और ये 7वां कलमा हमें सिखाता है कि इत्मीनान, भरोसा, तवक्कुल, इंटरेस्ट किस पर करना है, किस पर हमने भरोसा करना है, और कौन हमें शर्मिंदा नहीं होने देगा, कौन हमें बचाएगा और कौन हमें छुड़ाएगा और कौन हमारा फिदिया देने वाला है। आमीन। तो मेरे चीजों, इसी तरह हम भरोसे की अगर बात करते हैं तो मेरे चीजों, जब हम अपनी जान, अपनी रूह उसके हाथों में सौंप देते हैं और लिखा है कि जान देने तक वफादार है तो मैं तुझे जिंदगी का ताज दूंगा। जिंदगी का ताज तब मिलता है जब हम उन चीजों पर गालिब आते हैं जो इब्लीस हमारे आगे रखता है। उन पर जब हम गालिब आते हैं तो फिर हमें जिंदगी का ताज मिलता है। मेरे चीजों, इमाल की किताब में जब हम देखते हैं, इमाल की किताब अगर हम उसके 7वें बाब में देखते हैं तो बड़ी खूबसूरत हमें एक दिलेरी की बात मिलती है, और वो स्टीफनस के बारे में इमाल की किताब बयान कर रही है। और उसने भी एतमाद के साथ, भरोसे के साथ, तवक्कुल रखते हुए मेरे जीजो अपनी जान की परवाह नहीं की। उसने मेरे जीजो ऐलान किया कि मैं आसमान को खुला हुआ देखता हूं। जब ये अल्फाज स्टीफनस के मुंह से निकलते हैं तो लोग लिखा है कि उस पर झपटे और उसको संसार करने के लिए बाहर ले गए। मेरे जीजो, यहूदी जो थे वो किसी को भी सलीब देना होती है या किसी को संसार करते थे तो वो शहर के अंदर नहीं बल्कि उसको बाहर लेकर जाते थे। और इसी तरह मेरे और आपके मसीहा को भी शहर से बाहर सलीब पर चढ़ाने के लिए ले जाया गया। मेरे जीजो, ये सारी पेशन गोइयां कलाम मुकद्दस में, पुराने अहदनामा में हमें मिलती हैं कि मेरे और आपके मसीहा की जिंदगी में मेरे जीजो वो सारी पेशन गोइयां आपका सारा काम किया, और वो एतमाद करता, वो अपने बाप पर भरोसा करता।
اور وہ لازر کی قبر پر جب جاتا ہے تو پھر وہ اپنی آنکھیں اٹھاتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ اے باپ میں تیرا شکر کرتا ہوں کہ تو میری دعا کو سنتا ہے۔ میرے عزیزو، جب اس نے فسح کی جو روٹی تھی اس کو توڑا تو اس نے آسمان کی طرف نگاہ کی اور اس نے میرے عزیزو باپ کا شکر ادا کیا۔ جب اس نے 5000 لوگوں کو کھانا کھلایا، روٹی پر مچھلی پر برکت دی، تو اس نے کہا کہ اے باپ تیرا شکر۔ میرے عزیزو، باپ کا اور بیٹے کا رشتہ اتنا مضبوط ہے کہ وہ بیٹا چھوڑ جائے لیکن باپ نہیں چھوڑتا۔ لیکن یہاں میرا مسیحا اپنے باپ سے مخاطب ہے، وہ مصیبت میں ہے لیکن پھر بھی اس نے اپنے باپ کو پکارا اور اس نے کہا کہ اے باپ میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں۔ تو یہ 7واں کلمہ جو ہے یہ بھروسے کا، اعتماد کا کلمہ ہے، اور میرے عزیزو اس میں اس کی جو پیشن گوئی ہے یہ اس کی ہمیں پیدائش کی کتاب سے لے کر ہمیں میرے عزیزو مکاشفہ تک ملتی ہے۔ یہ بھروسہ، یہ توکل جب ہم اپنے خدا پر کریں گے تو میرے عزیزو ہمارے خدا یسوع مسیح نے یہ ہمیں سکھایا ہے کہ جو کچھ میرے نام سے باپ سے چاہو گے وہی تمہیں مل جائے گا۔ تو میرے عزیزو یہ زبور جس میں ہم نے پڑھا ہے اور بڑا ہی زبردست داؤد کے بیان ہے، اور وہ 31ویں زبور میں کہتا ہے کہ اے میرے خدا، اے میرے خدا۔ اور پھر 31ویں زبور میں ہی وہ فرماتا ہے کہ اے خداوند سچائی کے خدا، تو نے میرا فدیہ دیا ہے۔ آمین۔ تو نے میرا فدیہ دیا ہے اور میرا توکل خداوند پر ہی ہے۔ میرے عزیزو ہمارا توکل کس پر ہے؟ ہم کس پر بھروسہ رکھتے ہیں؟ میرے عزیزو کلام مقدس میں مرقوم ہے کہ افسوس ہے اس بشر پر جو انسان کو اپنا زور بازو بناتا ہے، لیکن لکھا ہے کہ مبارک ہے وہ جو خدا پر بھروسہ رکھتا ہے۔ اپنی مصیبت میں بھی ہم اپنے خدا پر بھروسہ رکھیں، جس طرح خدا یسوع مسیح نے پریکٹیکل کر کے ہمیں دکھا دیا کہ میں مصیبت میں بھی ہوں، میری جان نکلنے والی ہے اور میرے ارد گرد جو ہے وہ گناہ گاروں کو لٹکایا ہوا ہے، لیکن وہ اپنا توکل کس پر کر رہا ہے؟ ظاہر کر رہا ہے اپنے باپ پر کر رہا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ اے باپ میں اپنی روح جو ہے وہ تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں۔ آج ہم اپنے خدا پر جب توکل کر رہے ہیں تو پھر وہ ہمیں بچانے کی قدرت رکھتا ہے۔ میرے عزیزو اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم اس ڈاکو کی طرح کہیں کہ اے خداوند جب تو اپنی بادشاہی میں آئے تو مجھے یاد کرنا، میرے عزیزو اس ڈاکو کو بھی امید ہو گئی کہ میں جس سے مخاطب ہوں وہ میرا فدیہ دینے والا ہے، جس سے میں کہہ رہا ہوں وہ مجھے شرمندہ نہیں ہونے دے گا۔
اور اس نے کہا کہ تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ میرے عزیزو، 7واں کلمہ جو ہے وہ ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم اپنے خدا پر ٹرسٹ کریں، کسی غیر معبود پر نہیں۔ یہ کیا کہ غیر معبودوں کے پیچھے جانے والوں کا غم بڑھ جاتا ہے، کم نہیں ہوتا۔ میرے عزیزو، اس 7ویں کلمہ کو ہم اپنی زندگی کا ایک حصہ بنا لیں کہ ہم نے خدا پر توکل کرنا ہے، ہم نے خدا پر بھروسہ کرنا ہے۔ داؤد کہتا ہے کہ اے خداوند، تو میری سپر ہے، تو میری ڈھال ہے، تو میرا محکم قلعہ ہے، تو میری چھپنے کی جگہ ہے۔ اور وہ کہتا ہے کہ خداوند تو میرا چھپان ہے۔ میرے عزیزو، داؤد کی ہسٹری کو جب ہم پڑھے تو داؤد کا توکل شروع سے خدا پر تھا۔ جب وہ جاتی جولیت کے سامنے کھڑا تھا تو اس نے کہا کہ جنگ میری نہیں ہے بلکہ خدا کی جنگ ہے۔ میرے عزیزو، اسے اعتماد تھا کہ میں جس کی عبادت کرتا ہوں، جو میرے اندر ہے، جو میرے ساتھ ہے، وہ مجھے یہاں شرمندہ نہیں ہونے دے گا۔ میرے عزیزو، ایسا ہی ہوا کہ خدا نے اسے شرمندہ نہیں ہونے دیا، بلکہ جاتی جولیت کی ہی تلوار سے اس نے اس کا سر اس کے تن سے جدا کر دیا۔ میرے عزیزو، یہ ہے بھروسے کی بات، یہ ہے کسی پر ٹرسٹ کرنے کا نتیجہ کہ اس نے خدا پر ٹرسٹ کیا کہ خدا ہی مجھے بچائے گا اور خدا ہی مجھے سرفراز کرے گا۔ تو میرے عزیزو، 7واں کلمہ اعتماد کا کلمہ ہے کہ ہم اپنی چیزیں اپنے خدا کو سونپ دیں، اپنی زندگی کا حصہ جو ہے وہ خدا کو سونپ دیں۔ جب آپ اپنی زندگی میں اپنے اس فدیہ دینے والے کو میرے عزیزو داخل کر لیں گے، اس کو دعوت دیں گے، تو پھر وہ ہمیں کبھی شرمندہ نہیں ہونے دے گا۔ میرے عزیزو، جس طرح ہمیں بائبل سکھاتی ہے کہ ہم نے خدا پر بھروسہ رکھنا ہے، خدا پر ٹرسٹ کرنا ہے، خدا کو اپنا نجات دہندہ، اپنا فدیہ دینا والا مان لینا ہے تاکہ ہم ہلاکت سے بچ جائیں۔ میرے عزیزو، اگر ہم اپنی زندگی کے جیتے جی اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں گے تو پھر ہم اس آگ سے، اس موت سے جو ہے وہ بچ جائیں گے۔ تو خداوند اس کلمہ کے وسیلے آپ سب کو برکت دے، اور مزیدو اس کو زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ شیئر کرے تاکہ دوسرے بھی برکت پائیں۔